अडन की नारकेटपल्ली कौमी शाहरा पर एक डबल डेकर बस नलगुंडा जिले के लारडी गुड़ा के करीब एक रेडीमिक्स कंक्रीट लॉरी से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक बड़ा हादसा पेश आया। इत्तलात के मुताबिक इस तसादुम के नतीजे में बस ड्राइवर को शदीद चोटें आए, जबकि मुतादिद मुसाफिरों को मामूली चोटें आए। हादसे के नतीजे में बस के अगले हिस्से को काफी नुकसान पहुंचा। हादसे की वजह से रास्ते पर बड़े पैमाने पर ट्रैफिक जाम हो गया। गाड़ियां दोनों सिमतों में कई किलोमीटर दूर तक फंसी रही। मुकामी पुलिस की टीमों ने जाए वक़्फ़ पर पहुंचकर फौरी रद्दअमल का इजहार किया और जख्मी मुसाफिरों की मदद की, मलबे को साफ किया और भीड़ को कम करने के लिए ट्रैफिक को मुनज़्ज़म किया। ऐनी शाहिदी ने बताया है कि डबल डेकर बस जो हैदराबाद की तरफ जा रही थी, ओवरटेक करने की कोशिश कर रही थी कि अचानक तामीराती सामान ले जाने वाली सुस्त रफ्तारी लॉरी से टकरा गई। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात में मसरूफ है। रियासती काबीना में किसी भी मुसलमानों को नुमाइंदगी फराहम न करने के खिलाफ आज निजामाबाद में अन्ना वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की जानिब से धरना चौक पर सदर मोहम्मद मंसूर अली ने धरना दिया। इस धरने में सदर जमीयत उलमा व खतीब व इमाम मक्का मस्जिद मौलवी समीउल्लाह, साबिक सदर ईदगाह कमेटी मोहम्मद अफजलुद्दीन MP शेख हुसैन व दीगर ने शिरकत की और रियासती हुकूमत पर शदीद नाराजगी का इजहार करते हुए कहा कि जिसकी जितनी आबादी है उसकी उतनी हिस्सेदारी का नारा लगाया गया था, लेकिन 18 माह का वक्त गुजर चुका है, उसके बावजूद भी अभी तक काबीना में मुस्लिम नुमाइंदे को शामिल न करने पर शदीद एहतजाज करते हुए फौरी काबीना में मुस्लिम नुमाइंदगी को शामिल करने का मुतालबा किया। चिल्ड्रन इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन करीमनगर ने इतवार को मिट्टी में हाथ दिल वतन के साथ मुहिम के तहत शहर सतह के माहौलियाती रैली का इनेकाद किया, जो मुल्क गिर 1 मिलियन बच्चों की शजरकारी तहरीक का हिस्सा है। रैली सुबह 10 बजे गीता भवन से शुरू होकर कलेक्ट्रेट तक पहुंची, जिसमें अवाम में दरख्त लगाने की अहमियत और बच्चों के माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ में किरदार के बारे में बेदारी पैदा की गई। ये इक़दाम CIO की मुल्क गिर कोशिश का हिस्सा है, जिसका मकसद 25 जून से 26 जुलाई तक भारत भर में 1 मिलियन बच्चों को दरख्त लगाने और उनकी निगहदाश्त की तरफ राग़िब करना है, ताकि बच्चों में जिम्मेदारी, माहौल दोस्त शऊर और फितरत से मोहब्बत पैदा की जा सके। फेडरेशन ऑफ मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन करीमनगर के ज़ेर एहतमाम मुस्लिम शादी खाना करीमनगर में एडवोकेट मोहम्मद जमीलुद्दीन की सदारत में चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जानिब से 11 दस्तावेज़ात के मुंजमिला किसी एक दस्तावेज की फरहमी पर हक़ रायदही से इस्तिफादा के हुसूल के ज़िमन में आज शऊर बेदारी इजलास का इनेकाद अमल में लाया गया। इस मौके पर करीमनगर के मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के और मुख्तलिफ सियासी और समाजी कायदीन ने अपने खिताब में इस लुज़ूम को वक्त का अहम तकाज़ा करार देते हुए फहरिस्त रायदहिंदगान में अपने नामों की शमूलियत इंदराज को यकीनी बनाने की अवाम को तरगीब दी। इस मौके पर साबिक डिप्टी मेयर करीमनगर मोहम्मद अब्बास समीद, सदर जमीयत उलमा करीमनगर मुफ्ती यूनुस खातिमी, हाफिज जियाउल्लाह खान, अहमद मोहिउद्दीन, बाबू जानी, ताजुद्दीन, सेक्रेटरी इदारे खादिमान मिल्लत मोहम्मद अब्दुल समद नवाब, सीनियर सिटीजन सदर अब्दुल हमीद व दीगर ने भी इस मौके पर खिताब किया। विमलवाड़ा MLA आदि निवास की मिटपल्ली कांग्रेस पार्टी दफ्तर जोआडी भवन और पार्टी कायदीन बशमूल हल्का असेंबली इंचार्ज जोआडी नरसिंह राव, 7वें वार्ड इंचार्ज मोहम्मद जाकिर दीगर की जानिब से शालपोशी के साथ इस्तकबाल किया गया। इलाके के तरक्याती उमूर के ताल्लुक से भी उन्हें जानकारी फ्राहम की गई। प्रोग्रेसिव रिकॉग्नाइज्ड टीचर्स यूनियन तेलंगाना स्टेट की जानिब से शाये होने वाले पंचायत राज माहाना मैगजीन के एडिटोरियल बोर्ड के मेंबर के तौर पर करीमनगर से ताल्लुक रखने वाली मुतहरिक शख्सियत जनाब अब्दुल जमील स्कूल असिस्टेंट अंग्रेजी को मुंतखब किया गया है। इस बात का ऐलान रियासती सदर गुंडू लक्ष्मण और जेल सेक्रेटरी पलगम दामोदर रेड्डी ने एक प्रेस रिलीज में किया। इस मौके पर अब्दुल जमील ने कहा वो गुज़िश्ता 30 सालों से तंजीम से वाबस्ता हैं, इसको ईमानदारी के साथ निभा रहे हैं और तंजीम के तय उन्होंने अपने हमेशा भरोसा कायम रखा है। तेलंगाना में तालीम से मुताल्लिक़ मसाइल के हल का मुतालबा करते हुए बाएं बाजू की तलबा तंजीमों ने आज निजामाबाद में गांधी चौक से धरना चौक तक मोटर साइकिल रैली निकाली। इस मौके पर PGSU जिले जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर गणेश ने खिताब किया और कहा कि तालीमी इदारों में फीस के बेतहाशा इजाफे पर रोक लाया जाए, फीस कंट्रोल कानून को सख्ती से नाफिज किया जाए। जिले के आसिफाबाद के कागजनगर के दोनों माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल बॉयज 1 और बॉयज 2 का माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्टेट सेक्रेटरी शफीउल्लाह खान की हिदायत के मुताबिक अहमदुल्ला खान ने कागजनगर के दोनों
مینٹ ریزیڈینشیل اسکول بوائز 1 اور بوائز 2 کا اچانک دورہ کرتے ہوئے اسکول کے اندر اور باہر تمام تر حالات کا باریک بینی سے جائزہ لیا۔ گدوال کے تلنگانہ اقلیتی رہائشی تعلیمی سوسائٹی اسکول میں ہفتے کو فریشرز ڈے کی تقریبات شاندار طور پر منائی گئی۔ اس پروگرام میں ٹیم لیڈز کی جانب سے سلیم، ریٹائرڈ پرنسپل جلیل، عتیق الرحمان، اسکول پرنسپل، اساتذہ نے شرکت کی۔ ضلع کے بھی آصف آباد کے سینئر صحافی سید سوجا کی دختر کا نکاح مسجد ختیجہ آصف آباد میں بعد نماز مغرب انجام پایا۔ خطبہ نکاح قاضی عبدالسلام نقشبندی نے پڑھایا۔ آصف آباد کے روز گارڈن فنکشن ہال میں بعد نماز عشاء شادی کی تقریب منعقد ہوئی۔ اس تقریب میں شرکت کرتے ہوئے مبارکبادی پیش کرنے والوں میں تلنگانہ یونین آف ورکنگ جرنلسٹ ضلعی صدر عبدالرحمان، سیاست ڈسٹرکٹ اسٹاف رپورٹ عبدالجمیل، ٹی آئی ایس قائدی نثار احمد، محمد احمد، عبداللہ بھائی، ایٹا ٹیچرز یونین قائدی نذیر احمد، حمایت علی، میراج خان، سید مظہر حسین، خواجہ نظام الدین، این آر آئی محفوظ علی، این آر آئی ایم رشید کے علاوہ علماء، سیاسی، سماجی قائدین کے علاوہ تیلگو اور اردو صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ایل آر ڈی رکن اسمبلی مدن موہن راؤ نے ایل آر ڈی میں بونال کے موقع پر شرکت کرتے ہوئے پوچما مندر میں پوجا کی۔ سب کلکٹر بودھن وکاس میتھو نے بودھن ڈویژن کے منڈل پوتنگل میں پرائمری ہیلتھ سینٹر کے قیام کے لیے سرکاری فاضل اراضی کا انتخاب کرنے پوتنگل تحصیلدار کے ہمراہ مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ کلکٹر نے اپنے ایک صحافتی بیان میں بتایا حکومت کی جانب سے دیہی علاقوں کے عوام کی بہتر صحت یابی کے لیے ڈاکٹرز کی یقینی بنانے کے لیے بہتر اقدامات کرنے کے لیے پی ایچ سی سینٹر قائم کیے جا رہے ہیں۔ سابقہ نظام شوگر فیکٹری شکنگر بودھن کے ملازمین اوپیندر روی شنکر گوڑ، ستیہ نارائن اور کسان قائدین سیواز بھوپتی وغیرہ سابق بند نظام شوگر فیکٹری کے مین گیٹ کے سامنے جمع ہو کر میڈیا سے خطاب کیا اور کہا گزشتہ 10 سالوں سے بند این ڈی ایس ایل شکنگر یونٹ کی کشادگی کے منتظر ملازمین اور گنا اگانے والے کسان فیکٹری کے احیاء کے منتظر ہے۔ ہم جلد فیکٹری کی کشادگی کا حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں۔ ضلع کے بیاسی آباد کے سرپور ٹاؤن کے آر این بی گیسٹ ہاؤس میں آج آدیواسی سنگم صدر گھنٹا گوپال نے اپنے ہمراہ بابا جی آڑو قبائلی سنگم قائدین کے ساتھ مل کر صحافتی بیان جاری کیا اور کہا 21 جولائی کو عادل آباد ضلع بند کو کامیاب بنانے کی اپیل کی جاتی ہے۔ منچریال کے چینور میں ہر سال کی طرح اس سال بھی حضرت سید بابا تاج الدین رحمۃ اللہ علیہ کے سند المبارک کے موقع پر محمد شاکر بابا جان کے مکان پر آج بعد نماز ظہر فاتحہ خوانی کی گئی۔ بعد ازاں مسجد بختیور کے خطیب امام نے صلاۃ السلام پیش کیا۔ بعد ازاں لنگر کا بھی اہتمام کیا گیا۔ تلنگانہ ایجوکیشن کمیشن کے صدر آکنوری مرلی ریٹائرڈ آئی ایس کی قیادت میں تلنگانہ یونیورسٹی میں پرجا وانی پروگرام منعقد ہوا، جس میں طلباء، اساتذہ اور کالج کے نمائندوں نے تعلیمی شعبے سے متعلق اپنے مسائل کو بیان کیا۔ انجینئرنگ و فارمیسی کالج کے قیام، نرمل اور عادل آباد اضلاع کو یونیورسٹی اردو میں شامل کرنے، ہاسٹلز و لائبریری سہولتوں میں بہتری، سول سروسز کوچنگ مراکز کے قیام جیسے مطالبات بھی پیش کیے گئے۔ ایل آر ڈی رکن اسمبلی مدن موہن راؤ کے آج بومال تہوار کے موقع پر ایل آر ڈی کی آمد کے موقع پر ایل آر ڈی منصف مجسٹریٹ کورٹ اے جی پی ایڈوکیٹ نوید پرویز نے خیر سگالی ملاقات کی شال پوشی کر کے تہنیت پیش کی۔ اس موقع پر سابق میونسپل چیئرمین پدما سیکان، سابق میونسپل کوآپریشن ممبر شیخ مجیب الدین اور دوسرے موجود تھے۔ ضلع منچریال کے چینو میں جماعت اسلامی ہند کی جانب سے پودوں کی شجرکاری کی گئی۔ مقامی امیر جماعت سید نجیب علی کے زیر سرپرستی میں چلڈرنز اسلامک آرگنائزیشن کے تحت بڑے پیمانے پر ریلی نکالی گئی، عوام میں شعور بیدار کیا گیا، بچوں نے پودے لگائے۔ اس موقع پر سید نجیب علی نے کہا کہ ماحول کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے یہ پروگرام کیا جا رہا ہے۔ ہر شخص کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی جانب سے ایک پودا لگائے تاکہ درختوں کی افزائش سے ماحول کی آلودگی ختم ہو پائے۔ اس پروگرام میں جماعت اسلامی ہند کے ارکان کے علاوہ مقامی ناظمہ فاطمہ بیگم کی صدارت میں سی آئی او کے ارکان نے بھی حصہ لیا۔ ریاستی مالیاتی کمیشن کے صدر سلسلہ راجیا نے کہا مقامی ادارے آمدنی کے نئے ذرائع پیدا کرنے کی سمت سنجیدگی سے کام کریں۔ انہوں نے نظام آباد میں منعقدہ جائزہ اجلاس میں کہا غیر ضروری اخراجات کم کرتے اپنی آمدنی بڑھانے کے جائزے لیا جائے۔ انہوں نے کلکٹر، پنچایت و بلدی عہدیداران کو مشورہ دیا کہ گرام پنچایتوں اور میونسپل اداروں میں صاف پانی، صفائی، اسٹریٹ لائٹس، بالخصوص سولر توانائی، چیکس وصولی، اشتہارات اور پیشہ ورانہ فیس جیسے ذرائع سے آمدنی میں اضافہ کریں۔ ایٹپلی کے جنگم پنڈ میں غریب خاندانوں کے لیے اندرما ہاؤسنگ اسکیم کے مکانات تعمیر کرنے کا مطالبہ۔
एटपल्ली मंडल के जंगमपेट गांव में गुज़श्ता 4 साल से झोपड़ियों में रहने वाले मुस्तैक़ गरीब खानदानों के लिए इंदिरम्मा मकान तामीर करने का मुतालबा करते हुए आज बाएं बाजू की बहुजन लेफ्ट पार्टी के जिले सदर एस लता की क़यादत में BLP के वफद ने बोधन के रुकन असम्बली साबिक़ वज़ीर P सुदर्शन रेड्डी से निज़ामाबाद में उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की और याददाश्त भी पेश की।